अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? खैर खैरियत से हैं। अच्छा, जैसे कि आप सबको पता है कि आई स्मार्ट ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ के हवाले लेटेस्ट अपडेट मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो लेटेस्ट अपडेट के लिए आप चैनल के साथ जो है जुड़े रहिए, ताकि इसी तरह जो है मोटिवेशन मिले आपकी तरफ से और मैं आपके साथ लेटेस्ट अपडेट शेयर करता रहूं। जैसे कि आप सबको पता है 5 तारीख जो है हेयरिंग डेट है। शौकत मरवत साहब ने जो है पेश होना है और इस हवाले वारिस अजीम साहब को जो है इन्वेस्टर्स यूनियन की तरफ से कहा गया है कि भाई वारिस अजीम साहब और शेख हमजद साहब और अकबर इस्माइल साहब और अंसर मजीद साहब जो हैं एक मीटिंग करनी चाहिए शौकत मरवत साहब के साथ, ताकि उन्होंने इन्वेस्टर्स के हवाले क्या प्लान डिसाइड किया है, कुछ हमारे हवाले भी उन्होंने सोचा है कि नहीं। तो इस हवाले वारिस अजीम साहब ने जो है वॉइस नोट में बयान दिया है। वॉइस नोट उनका सुनती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। प्राइवेटली एक मैसेज बार बार आ रहा है कि आपको वारिस साहब, अकबर इस्माइल साहब को, अंसर साहब को और अमजद साहब को 5 तारीख को मरवत से मिलके बात करनी चाहिए। मैंने कहा चलो मैं ग्रुप में बता दूं कि 5 तारीख को एक तो बड़ी अल्लाह करे ऐसा ही हो, बड़ी एक इनफॉर्मल चीज़ जो है ना वो होनी है वहाँ कोर्ट में भी प्रोसीडिंग, कि सिर्फ एक लेटर वहाँ दिया जाना है और बस दिस इज इट। और फिर हमारी मुलाकात आप देखें ना, हमारा इशू कितना सीरियस है और इतने सीरियस इशू के ऊपर हम किस किस्म की मुलाकात करें मरवत से कि उसे पुलिस कोर्ट रूम से लेके तो बख्शी खाना में लेके जा रही है। इस दौरानिए में उसको हथकड़ियाँ भी लगी हुई हैं, पुलिस के भी 4 बंदे साथ हैं, उसके वकील भी साथ है और उसके साथ उसके एम्प्लॉयज भी हैं, शोर भी है और 3-4 मिनट या 5 मिनट का टोटल वो टाइम है, उसमें वो अपने एम्प्लॉयज को भी इंस्ट्रक्शंस दे रहा है और अपने वकील से भी बात कर रहा है। तो जब एक बंदे की तवज्जो भी 100% हमारी गुफ्तगू की तरफ हो ही नहीं सकती और हम अपना इतना सीरियस टॉपिक लेके यूं पीछे पीछे फिर साथ साथ उसके फिरते हुए 2-4 मिनट की गुफ्तगू के लिए, तो अब वहां तक चले जाएं। जाने में हर्ज कोई नहीं है, मरवत से मुलाकात तो हमने करनी है, लेकिन इन्वेस्टर्स की तरफ से अगर हमने मुलाकात करनी है और एक पूरा एक हमने इन्वेस्टर्स के लिए लाया अमल उससे डिस्कस करना है, तो ये 2-3-4 मिनट की इनफॉर्मल गुफ्तगू तो नहीं है, ये तो फिर बड़ी फॉर्मल गुफ्तगू है जिसकी पूरी तैयारी होनी चाहिए। हमारे पास अपने पॉइंट्स होने चाहिए, हमने किन पॉइंट्स पे बात करनी है और उसके लिए टाइम भी हमारे पास बफर होना चाहिए। ये बात मेरा नहीं ख्याल कि हमारे से बात की थी, अगर वो सिर्फ फॉर्मल गुफ्तगू का ही अगर आप टेन्योर ले लें तो वो कम से कम 1 आधा घंटा है। बकाया वो खुद इधर उधर की बातें भी होंगी और भी लोगों के बीच में गुफ्तगू शुरू हो जाएगी। तो जो पॉइंट की जो बात है ना, पॉइंट्स की, दैट विल टेक अराउंड 1 आवर एटलीस्ट। तो मेरे तो ख्याल में वैसे शायद मेरा भी चक्कर लगे 1-2 दिनों तक अपने किसी काम के सिलसिले में इस्लामाबाद, तो वैसे शायद वो उनसे मुलाकात हो जाए, लेकिन मैं तो चाह रहा हूँ कि इससे जेल में मुलाकात करने या इससे इस तरह से मुलाकात करने की बजाय बेहतर है कि ये अब बाहर आने के करीब ही है, तो ये बाहर आ जाए तो इससे मुलाकात हो जाए। अगर मेरा 1-2 दिन तक चक्कर लगा तो फिर मैं हो सकता है इसके एम्प्लॉइज के साथ एक आधी मुलाकात कर लूँ, टाइम मिला तो मरवत साहब से भी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल करनी चाहिए। और दूसरा ये इनकी जो वकील साहब हैं उनसे भी जरा गपशप हो जाए थोड़ी सी, तो प्रोग्राम पता लग जाएगी क्या है उनका। तो या नैब के आईओ से मुलाकात हो सकती हो तो उससे कर लें। तो मेरे ख्याल में हमारा जो टॉपिक है ये बहुत सीरियस टॉपिक है, इसको इतना इनफॉर्मली 2-4 मिनट में वो जिसे कहते हैं ना करने वाली ये बात है नहीं। मुझे तो ये बात समझ आ रही, मेरा तो यही ख्याल है कि बड़ा फॉर्मल तरीके से ये गुफ्तगू होनी चाहिए और बड़े वो जिसे कहते हैं ना गोल मेज कॉन्फ्रेंस वाला, इसमें वो जिस तरह इंडिया पाकिस्तान की हुई थी, तो उसी तरह कॉन्फ्रेंस ही होनी है, बड़ी सुकून माहौल में, टाइम टेकिंग। तो मेरा ये नजरिया है, बकाया जो लीडरान है वो अपना मशवरा जरूर दें। अगर वो सब कहते हैं कि नहीं 5 तारीख को भी जाना है तो फिर चले जाएंगे, 2-4 मिनट की हमें गपशप लगा के आ जाएंगे वापस। जी नाजरीन, तो जैसे आपने सुना है वॉइस नोट में वारिस अजीम साहब ने बयान फरमाया है कि ये कोई आधे घंटे की या 1 घंटे की हमारी मीटिंग नहीं, हमारा सीरियस मैटर है और इसको हम ठीक तरह से जो है डिस्कस करेंगे। जब शौकत मरवत साहब बाहर आ जाएंगे इंशाल्लाह, तो हम खुद जो है एक टाइम जो है फिक्स करेंगे और डेट फिक्स होगी, तो उस दिन जाकर हम जो है सब इन्वेस्टर्स यूनियन सीनियर हज़रात और इन्वेस्टर्स जो हैं हम उनके साथ जो है बाकायदा मीटिंग जो है करेंगे, बल्कि 1 घंटे की नहीं बल्कि पूरे दिन की जो है
میٹنگ ہوگی۔ اس کے علاوہ 30 تاریخ کا جو ہے ایک لیٹر مجھے رسیو ہوا ہے جو کہ میں نے سوچا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آپ سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، خود بھی ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں لیٹر کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے، اور میں بھی آپ کو جو ہے ریڈ آؤٹ کر شیئر کر دیتا ہوں مین پوائنٹ کیا ہے بیسیکلی۔ تو کمپنی کے اثاثوں کو سونپنے لینے کے لیے کمپنی کے ملازمین کی بورڈ نامزدگی کمپنی اور سابق ڈپٹی ڈائریکٹر ندیم صاحب کے راستے الگ ہونے کے بعد میں کمپنی کے درج ذیل ملازمین کو نامزد کر رہا ہوں۔ کوئی بھی فرد یا سابق ملازم اسلام آباد آفس میں کمپنی کے اثاثوں اور دستاویزات کے حوالے کرنے کے لیے ان عملے کے ارکان سے رابطہ کر سکتا ہے، یعنی کہ کمپنی کے حوالے کوئی بھی آپ کو جو ہے اثاثے یا دستاویزات یا کوئی بھی سیریس میٹر پر بات کرنی ہو تو آپ سب جو ہے عرفان مروت اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹنٹ اینڈ فائنانس اور حبیب اللہ اسسٹنٹ منیجر ایڈمنسٹریشن اینڈ محمد افنان اسسٹنٹ منیجر ایڈمنسٹریشن، ان 3 جو ہے بھائیوں سے آپ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ لازمی ہے کہ بورڈ کے تینوں اراکین اثاثوں اور دستاویزات کے حوالے کرتے وقت موجود ہوں۔ دستاویز کے حوالے کرنے کی 2 کاپیوں پر بورڈ کی تصدیق ضروری ہے۔ کمپنی اور انفرادی کاپیاں۔ سینئر ترین ممبر ہونے کے ناطے عرفان مروت اوپر دی گئی ہدایات کے مطابق پورے عمل کو یقینی بنانے کے ذمہ دار ہیں، جبکہ حبیب اللہ ان اثاثوں اور دستاویزات کی محفوظ تحویل کے ذمہ دار ہیں۔ عرفان مروت دستخط شدہ دستاویز کی کاپی میرے ساتھ شیئر کریں گے، یعنی کہ ان 3 سینئرز کی جو ڈیوٹی ہے وہ بھی اس لیٹر میں جو ہے منشن کی گئی ہے کہ انہوں نے کیا جو ہے کردار ادا کرنا ہے۔ تو یہ لیٹر تھا جو کہ آپ نے سکرین پر بھی ریڈ آؤٹ کیا ہے اور خود بھی دیکھا ہے کہ سنا ہے اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے۔ باقی جو ہے ایک اور نیو خبر ہمیں رسیو ہوئی ہے انویسٹرز یونین کی طرف سے، کمپنی ملازمین کے لیے اہم پیغام۔ ہم پاکستان آئی اسمارٹ انویسٹرز یونین آپ آئی اسمارٹ کمپنی کے تمام ملازمین کو درخواست کرتے ہیں کہ آپ اپنے تمام انویسٹرز جن کی انویسٹمنٹ آپ ملازمین نے کمپنی میں کروائی اور 20% بونس لیا یا کم لیا یا نہیں لیا، مگر آپ ملازمین کے فون بند اور عدم توجہ کی وجہ سے پریشان انویسٹرز کو آج بھی پریشانیاں ہیں اور آپ آج بھی اپنے انویسٹر سے رابطہ میں نہیں آ رہے اور دوبارہ سے کمپنی میں کام کرنے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، مگر کسی منہ سے، اور یہ کہ روزانہ درجنوں کمپنی ملازمین کی آج بھی شکایت موصول ہو رہی ہیں اور ہم یونین پریشان انویسٹرز حضرات کو اپنے سینے سے لگا رہے ہیں اور گروپوں میں شامل کر کے پل پل کی خبر سے آگاہی دے رہے ہیں۔ لہٰذا آپ تمام ملازمین سے درخواست ہے کہ آپ اپنے تمام پریشان انویسٹرز کا رابطہ ایم یونین سے کروا دیں، ہم انہیں سنبھال لیں گے، نوازش ہوگی۔ تو یہ کمپنی کے جو سابقہ ملازمین جو گزرے ہیں جنہوں نے کمیشن بیس پر جو ہے لوگوں کی انویسٹمنٹ کروائی تھی اور وہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ رابطے میں نہیں تھے، تو یہ ان کے لیے اسپیشل انویسٹرز یونین کی طرف سے جو ہے اپیل کی گئی ہے، درخواست لکھی گئی ہے۔ لہٰذا جو بھی کمپنی کے ملازمین ہیں سابقہ، تو وہ اس میسج کو ضرور سنیں سمجھیں اور اپنے کلائنٹ کے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ ہر انویسٹر کی پریشانی جو ہے دور ہو اور ختم ہو۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیو اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔